नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। अमेरिका और ईरान की जो जंग की जो कैफियत है, इस कैफियत के अंदर मुआवजा करते हैं, एक कंपैरेटिव स्टडी के तहत देखने की कोशिश करते हैं कि कौन अपने एजेंडे के लिहाज से मजबूत था, या जो अपने जंग के नताइज को अपने एजेंडे से ज़्यादा करीब जो है वो तलाश करने में कामयाब हो सकता है। तो इसे कहते हैं जहाँ पर जो जंगो जदल का मैदान होता है, उस जंगो जदल के अंदर भी एक एजेंडे का जो बुनियादी किरदार होता है वो इंतहाई अहम होता है फतह के तयन के अंदर या शिकस्त का कोई दायरा कार मुतय्यन करने के लिए। तो इसे कहते हैं अगर हमने एजेंडे के लिहाज से अमेरिका और ईरान का मुआवजा मुकाबला करें तो मेरा में सबसे बड़ा जो अमेरिका के लिए सेटबैक है वो इस जंग के आगाज से लेकर अब तक जो है वो अपने एजेंडे की तश्कील के लिहाज से है। और यही वजह है कि उन्हें अपने एजेंडे की तश्कील के लिहाज से जो हद्दोखाल उन्होंने मुतय्यन की है, अगर उन पर परखा जाता है तो अमेरिका को इस जंग के अंदर जो है वो एक नाकामी के तस्वर के साथ मुंसलिक किया जाता है, बल्कि खुद अमेरिका की क़यादत जो जंगो जदल का एक तस्वर लेकर ईरान के खिलाफ सरगर्मी अमल हुई थी, वो अपने एजेंडे के मुताबिक नताइज हासिल ना होने की वजह से एजेंडे को जो है वो फिर एक नए बयानिए के साथ जो है वो हर सूरत जो है वो हर दिन जो है वो हमारे साथ जो है वो रखती नजर आती है। तो इसे कहते हैं यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो जंग का आगाज का जो अमेरिका का एजेंडा था वो एजेंडा कि ईरान के अंदर जो है वो एक रेवोल्यूशन आने की जरूरत है, एक एजेंडा की जरूरत है। वहाँ पर सप्रेशन ऑफ द पीपल बहुत ज्यादा है, लोग रिवोट करने के लिए तैयार है, हमारे पास अल्टरनेट क़यादत मौजूद है, ईरान के पास जो है वो न्यूक्लियर वेपन्स हैं, उनके पास मिसाइल टेक्नोलॉजी है, और उसके लिए जो है ईरान को जो है वो एक ऐसा सबक दिया जा सकता है कि जो उसके लिए जो है वो तारीख का बदतरीन अमल करार पाएगा। तो कहते हैं यहाँ पर जाकर जो उन्होंने एजेंडा दिया चेंज ऑफ गवर्नमेंट से लेकर इंटरनल रेवोल्यूशन के लिहाज से, मैं ये एक ऐसे अहदाफ थे जिनका हासिल करना जो है वो मेरे ख्याल में हालातों वाक़यात का इदराक ना होने ही वजह नहीं हो सकती, बल्कि हालातों वाक़यात का गलत परसेप्शन अपने अंदर पैदा कर लेना बुनियादी वजह है। तो इसे कहते हैं उन्होंने हालातों वाक़यात का गलत इदराक किया, परसेप्शन अपना गलत डेवलप किया, और एक अपने इमेज को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अपने दुश्मन के लिए बनाने के लिए एक ऐसा एजेंडा तश्कील दे दिया कि जो बज़ाहिर ही नहीं जो है वो नामुमकिन था। तो इसे कहते हैं यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ चेंज हो गया या एक इंटरनल रेवोल्यूशन, क्योंकि ईरान के जो निज़ाम सियासत को देखने वाले समझने वाले लोग हैं कि वहाँ पर जो है वो एक थियोक्रेटिक निज़ाम तो नहीं है, लेकिन ये डेमोक्रेटिक थियोक्रेसी का तस्वर जरूर पाया जाता है। जहाँ थियोक्रेसी का कॉन्सेप्ट आ जाता है वहाँ पर जाकर जो है वो डेमोक्रेटिक निज़ाम को जो है वो एक जदीद जमहूरी डेमोक्रेटिक निज़ाम के असूलों पर परखा नहीं जा सकते। तो कहते हैं यहाँ पर जो अमेरिका को अब वक्त गुजरने के साथ साथ अपने एजेंडे के हसूल के लिहाज से जो मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, उसके नतीजे के अंदर उसका इमेज अंदरूनी तौर पर जंग में फरीक के तौर पर अपने हालिफों के लिए और साथ साथ दुनिया के लिए जो है वो एक वर्ल्ड पॉलिटिक्स और वर्ल्ड अफेयर के लिहाज से एक नाकामी का तस्वर जो है वो देते हुए नजर आते हैं। तो यही वजह है कि अमेरिका के खुद अंदर जो है वो एक ऐसी राय पाई जाती है कि अमेरिका जो है वो जंग सिर्फ लेजिटिमेसी की वजह से ही कमजोर नहीं रखता, बल्कि अपने अहदाफ को हासिल करने में भी वो नाकाम नजर आता है। यही वजह है कि अमेरिका की जो क़यादत है वो हर आए दिन अपने मीडिया के ऊपर और अपने इंटेलेक्चुअल के ऊपर और अपनी मुखालिफ सियासी कुव्वतों के ऊपर जो है वो तंजिया तनकीद और बड़े एडवांस रिमार्क्स पास करती हुई नजर आती है, कि जिसके अंदर वो एक ऐसा बयानिया देते हुए नजर आते हैं कि जो अमेरिका की शिकस्त का, तो एक ऐसा बयानिया जो खुद उनकी अपनी जोग्राफी हदूद के अंदर अमेरिका से वाबस्ता मफादात की हामिल कुव्वतें जो है वो डोनाल्ड ट्रंप की जंग से मुतल्लिक़ दे, तो उसका बैन अवी तनाज़र हम बासानी समझ सकते हैं। फिर यहाँ पर जाकर हमें अगर ईरान का मुआवजा किया जाए अमेरिका के साथ उसके एजेंडे के लिहाज से, तो मैं ईरान पहले दिन से ही अपने जिस बयानी के साथ मुंसलिक था कि हम अपनी जोग्राफी हदूद का तोहफ़्ज़ करेंगे, हम आखिरी दम तक लड़ेंगे, हम जो है वो दुनिया को जो है वो इस जंग के अंदर जो है वो जो हमारे खिलाफ होंगे उन्हें एक नुकसान का एक सबक देंगे, और फिर ये जंग जो है वो हर उस मुल्क के खिलाफ लड़ी जाएगी जो अमेरिका के साथ इस जंग में शरीक होगा। तो और फिर इसी तरह आपने हुर्मुज़ का एक तस्वर दिया जाता। तो अब कोई एक ऐसा पहलू नहीं है कि जिसके अंदर जो है वो ईरान जो है वो अपने बयानिए के लिहाज से जो है वो एक कामयाबी का कोई तस्वर देता हुआ नजर ना आए।
وہ اپنے تصور کے ساتھ کبھی بھی اس نے یہ اقرار نہیں کیا تھا کہ ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، یا دنیا ہمارے لیے کوئی تباہی کا کوئی پیغام رقم نہیں کر سکتی، یا اس کی فضائی حدود کی جو ہے وہ صریحاً اور شدید وائلیشن نہیں کی جا سکتی۔ تو میں وہ اپنے ڈیفنس کے لحاظ سے جن ویپن کا انحصار کرتا ہوا نظر آتا تھا، اس نے اس کا نہ صرف استعمال کیا بلکہ دنیا کے اندر اپنے ان ہتھیاروں کی وجہ سے اپنی سروائیول کے لحاظ سے انتہائی طاقتور جو ہے وہ میسج بھی پہنچایا اور حاصل بھی کیا۔ تو اسے کہتے ہیں یہاں پر جو ایران کا تصور تھا کہ وہ اپنی جغرافی حدود کا تحفظ کرتا ہے، وہ نظر آتا ہے۔ پھر اسی طرح جو ہے وہ اپنے جو مخالف قوتیں ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ ایک شدید رد عمل دے گا، وہ اس کا بھی عملی مظاہرہ ہے، خود امریکہ کے خلاف، پھر یہاں تک اسرائیل کے خلاف، اور پھر گلف ریاستوں کے خلاف اپنا دائرہ کار وسیع کر دیتا کہ ترکیہ کے خلاف بھی۔ تو میں اس نے اپنا جو رد عمل ہے وہ کہیں بھی کمزور کا تصور نہیں دیا۔ پھر بنائے ہرمز کا جو تصور تھا، اس کے نہ صرف اس نے وہ اقدامات اٹھائے کہ جو وہ اٹھانے کا دعوے دار تھا کہ وہ بندش لگا دی جہازوں میں، وہاں پر اس کو جو کھولنے کا ایک تصور دیا جاتا تھا امریکہ کی طرف، یا یہ تصور دیا جاتا تھا کہ کوئی اس اپنے ہرمز کو بند نہیں کر سکتا، اگر ایسا کرے گا تو اسے بدترین نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو میں یہاں پر بھی بیانیے کے ابنائے ہرمز کے لحاظ سے بھی ایران جو ہے وہ اپنی سوچ اور فکر کے اندر کامیابی کا تصور جو ہے ہمیں دیتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس طرح سے یہ وہ حالات و واقعات ہیں۔ اگر میں ایک پولیٹیکل سائنٹسٹ کے طور پر اگر ان کا احاطہ کروں تو ہمیں بنیادی طور پر اگرچہ ایک تصور دیا جاتا ہے کہ اپنے دشمن کو جنگ کے اندر جو ہے وہ اپنے بیانیے سے شکست دینے کے لیے آپ کو جو ہے وہ ایک ایسا بیانیہ بنانا چاہیے جو دنیا کے آپ کے مخالف قوت کے لیے ایک خوف کا پیغام دے، اور اس کے لیے اس کی ول پاور کو کمزور کرنے کا سبب بنے، یا اس کی طاقت کو جو ہے وہ اس کے جو اس کے عناصر ہیں اس کو کمزور بنانے کا تصور دے۔ تو ہمیں یہاں پر امریکہ نے شاید اس سوچ اور فکر کے تحت اختیار کیا، لیکن جو ایک دنیا کی بڑی طاقت سپر طاقت ہوتی ہے، ہمیں اس کے اندر ایک اور جو تصور ہوتا ہے وہ دوسرا بھی اس کے نظر رکھنا ضروری تھا۔ وہ یہ کہ ایک ریئلسٹک ایٹیچیوڈ کے تحت اگر وہ اہداف وہ بناتا کہ جو وہاں سے بآسانی حاصل کر سکتا تھا، اور اس سے وسعت اگر اس کو حاصل ہوتی اپنے اہداف کے حوالے سے، تو اس کی کامیابی کا دائرہ کار جو ہے وہ وسعت پاتا، نہ کہ جو اب موجودہ کیفیت ہے وہ اس کے اندر سکڑتا ہوا نظر آتا۔ اسی طرح ایران جب جس اہداف کے ساتھ سرگرم عمل ہے، اگر وہ اپنے اس اہداف سے زیادہ وسیع اہداف بناتا کہ وہ جب اپنے جغرافیہ حدود کی کسی کو خلاف ورزی کرنے دے گا، یا ہم پر کوئی حملہ نہیں کر سکتا، یا ہمیں کوئی سبق سکھانے کے لیے کوئی سرگرمی نہیں کر سکتا، تو شاید یہ تصور جو ہے وہ آج ان کے بیانیے کے ساتھ جو ہے منسلک ہوتا ہے۔ اس لیے چونکہ ابتدائی طور پر اپنا دائرہ کار اپنی سوچ اور فکر کا، اپنے بیانیے کا اور اپنی پالیسی کا ود ان ڈیٹ سفیر رکھا ہے کہ جو ان کی طاقت کے مظہر اور طاقت کے تحت جو ہے جن کو انفورس کیا جا سکتا تھا، دیٹ از وائی ایران از کنسیڈرڈ ٹو بی دا سکسیسفل ان ٹرم آف دا اچیومنٹس۔ تو اسے کہتے ہیں یہاں پر جنگ و جدل کے اندر اب یہ ترازو کا یہ پلڑا نہیں دیکھا جانا کہ کس نے کس کو کتنا نقصان پہنچایا، بلکہ ترازو کے پلڑے کے اندر دیکھا جائے گا کہ جو اہداف اس جنگ کے اندر شامل فریقین کے تھے ان میں سے کون سا فریق جو ہے وہ اپنے جنگ کے اہداف کے زیادہ قریب نظر آتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔